अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफ़र। नाज़रीन, आज हम अपने इस प्रोग्राम में मदीनतुल औलिया मुल्तान के एक पुरसरार बुज़ुर्ग हस्ती से मुतल्लिक जो है वो आपको आगाह करेंगे, जिससे मुतल्लिक बहुत सारी पुरसरार दास्तानें मौसूम हैं। इन बुज़ुर्ग का नाम है हज़रत इमाम बख्श रहमतुल्लाह अलैह अल मरूफ बाबा साइकिलों वाले। तो आज हम इस प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि इनकी जो ये निस्बत मशहूर है बाबा साइकिलों वाले, और इनकी दरगाह के ऊपर आपको हम दिखाएंगे कि इनकी दरगाह पे जो दरख्त मौजूद है उस दरगाह के दरख्त के ऊपर जो है ना बेशुमार साइकिलों के जो है ना यूँ समझें कि कुछ बकिया जात मौजूद हैं, मुकम्मल साइकिलें तो नहीं मौजूद। इसके पीछे क्या इसरार है, इसके पीछे क्या रमूज़ हैं, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। जो तारीख़ी हवाले, जो मालूमात हमें मुयस्सर होंगी, इससे हम अपने नाज़रीन को आगाह करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं और उनकी दरगाह की जानिब चलते हैं, और इसके साथ इनसे मुतल्लिक़ मालूमात भी बताने का सिलसिला जारी रहेगा। जी नाज़रीन, इस वक्त हम दरगाह हज़रत इमाम बख्श रहमतुल्लाह अलैह अल मरूफ बाबा साइकिलों वाला के जो है दाखिली दरवाज़े पे मौजूद है, और दाखिली दरवाज़े के साथ एक कदीम दरख्त मौजूद है। ये मेरे पीछे आप देख रहे होंगे। इस दरख्त पर बहुत सारी साइकिलों के जो हैं कुछ हिस्से यहाँ लॉक किए गए हैं ज़ंजीरों के साथ और तालों के साथ। दर हकीकत इस बुज़ुर्ग से एक जो है वो रिवायत या एक जो है ना दास्तान मंसूब चली आ रही है, उस हवाले से हम बात करेंगे कि ये क़याम पाकिस्तान के बाद एक बुज़ुर्ग ज़ाहिर हुए, और इन बुज़ुर्ग का ज़्यादातर वक्त जो है वो या तो दरगाह हज़रत शाह शम्स के करीब गुज़रता था, या फिर जो है इस इलाके में जहाँ पे इनकी दरगाह मौजूद है और उसके मुल्क के कब्रिस्तान है, यहाँ पे वो वक्त गुजारते थे। उस वक्त यहाँ पर आबादी नहीं थी, ये वीराना था, और ज़्यादातर इलाके में फसलें काश्त होती थीं। तो अगर कोई शख्स इनके पास दुआ के लिए हाजिर होता था कि चूँकि ये एक मजज़ूबियत की कैफियत में और ज़्यादातर इबादत और रियासत में रहते थे, तो इनको लोग देखकर इनके पास दुआ के लिए आते थे। तो ये उनसे एक फरमाइश करते थे। इन्हें अपने बचपन से ही साइकिलों से इश्क था, ये कहते थे कि साइकिल ले आओ। तो जब वो दुआ का जो खासगार होता था वो साइकिल लेके आता था, तो ये साइकिल को, नई साइकिल को आग लगाकर उसके ऊपर सवार होकर मुल्तान की सड़कों के ऊपर चलाते थे। यूँ वो आग जलती रहती, उसके टायर ट्यूब और दीगर पुर्जा जात जो है वो वक्त के साथ साथ जो है आग लगने से जो है वो खाकस्तर हो जाते, मगर उसके बाद ही उस साइकिल को वहीं फेंक देते थे। और उस शख्स के लिए जो भी दुआ का खासगार होता था, वो उसकी जो मुराद होती थी वो पूरी हो जाती थी। ये दुआ कर देते थे उसके हक़ में। इसी निस्बत से ये मशहूर हो गए बाबा साइकिलों वाले। लोग इनको, इनके असल नाम हज़रत इमाम बख्श रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कम जानते होंगे, लेकिन बाबा साइकिलों वाला के नाम से इनको काफ़ी जाना जाता है, और ये ताहाल उसी नाम से मशहूर है। उनका विसाल 1964 में हुआ, और इसी जगह पर जहाँ पर उनका ज़्यादा वक्त गुज़रता था, इस कब्रिस्तान के किनारे, तो इसी कब्रिस्तान में इनकी तदफीन की गई है, और उनके इरादतमंदों ने एक छोटी सी खूबसूरत सी दरगाह बना दी, और ये दरगाह आज भी मरजाए खलाइक है। अगर आज भी हम देखें तो इनकी दरगाह पे मौजूद इस दरख्त पर बहुत सारे साइकिल शायद मुकम्मल नहीं हैं। होता यूँ है कि जो इनका इरादतमंद होता है वो साइकिल ला के यहाँ पर इस दरख्त के साथ लटका देता है, क्योंकि जिस्मानी तौर पर ये बुज़ुर्ग यहाँ पे मौजूद नहीं हैं, तो वो अपनी अकीदत के तौर पर ये साइकिल यहाँ पर दरख्त के साथ बांध देता है। और ज़्यादातर यही होता है कि यहाँ से साइकिलें जो है जो छोटे मोटे चोर या नशेई उतार के ले जाते हैं, लेकिन कुछ साइकिलों के हिस्से अभी भी यहाँ पर बाकी हैं, और जो इनके इरादतमंद हैं, जो इनके अकीदतमंद हैं, जिनकी इनकी ज़िंदगी में इनसे मुलाकात हुई, उनका ये अकीदा है कि अगर आपने यहाँ पर किसी अपनी मन्नत या मुराद के लिए इस दरगाह पर आना है,
تو یہاں پر آپ اس منت یا مراد کو پوری کرنے کے لیے یہاں پر ایک سائیکل لا کے اس درخت پہ جو ہے وہ باندھ دیں گے. گرچہ جب وہ بزرگ زندہ تھے اپنی حیات میں ان کا جو وتیرہ وہ یہی تھا کہ وہ نئی سائیکل لیتے تھے اور اس کو آگ لگا کے اس کے اوپر سوار ہو جاتے تھے اور سڑک کے اوپر جو ہے نا اسے بگاتے تھے. پھر اس کے بعد اس سائیکل کو وہ جو ہے پھینک دیتے تھے, کوئی اور اٹھا کے لے جاتا تھا. اس طرف سے ان کی جو ہے نا دلی مراد پوری ہو جاتی تھی. ان کے حوالے سے جو یہاں پر ان کے ارادت مند ہیں, کچھ لوگوں سے ہماری بات بھی ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی کچھ زندہ کرامات تھیں کہ ان کے اوپر وہ چوری کا جو ہے نا ایک دفعہ الزام لگایا گیا اور الزام لگانے والے خود اسی الزام کا شکار ہو کر جو ہے نا وہ سزا پا گیا. اسی طرح ایک مرتبہ جب یہ اپنی سائیکل پر آ رہے تھے اور رفع حاجت کے لیے کسی کھیت میں اترے تو سائیکل کسی نے چرانے کی کوشش کی, تو وہ جیسے ہی سائیکل لے کے نکلا وہ اندھا ہو گیا اور جب اس نے سائیکل چھوڑ دی تو اس کی بینائی واپس آ گئی. ایک یہ ان کی کرامت مشہور ہے. دوسرا ہے چوری کے الزام والی جو ہے وہ کرامت ان کی مشہور ہے. اس کے علاوہ تیسری جو یہ تھی کہ وہ جب سائیکل کو نئی سائیکل جب کوئی ان کا ارادت مند یا مرید یا ان سے دعا کا خواستگار ان کو جو ہے نا وہ دیتا تھا تو یہ اس کو آگ لگا کے اس کے اوپر بیٹھ جاتے تھے اور اس کو سڑک پہ دوڑاتے تھے. اور جلتی ہوئی سائیکل بہت سارے پرانے بزرگ اس کے عینی شاہد ہیں کہ ملتان کی سڑکوں پر خاص طور پر جو ہے سینا گائی ملتان کا جو علاقہ ہے اور اس سے معصوم شاہ روڈ کا, وہاں پر بہت سارے لوگوں نے جو اس وقت کے جو ہے عینی شاہد ہیں بزرگ ہیں, انہوں نے دیکھا ان بزرگ کو آگ سے جلتی ہوئی سائیکل پر سوار ہو کر. ان سے متعلق یہ چیزیں مشہور ہیں. مگر ان کے وصال کے بعد یہاں پر ان کی درگاہ موجود ہے اور میں اس درگاہ کے داخلی دروازے پہ موجود ہوں. یہاں پر ان کی باقاعدہ اس کی جو ہے تقریبات بھی ہوتی ہیں اور 27 اکتوبر 1900 جو ہے وہ 64 ان کا جو ہے نا تاریخ وصال درج کی ہوئی ہے, جو یہاں پہ ایک کتبہ موجود. اور اسی طرح سے مطلب اسی تاریخ کو یہاں پر محافل کا انعقاد ہوتا ہے اصالِ ثواب کے لیے, اور ملتان سمیت ملک کے دیگر حصوں سے یا بیرون ملک سے بھی ان کے ارادت مند جو ہیں وہ اس درگاہ پر حاضری دیتے ہیں اور ان سے اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں. چونکہ ملتان جیسا کہ نام سے مدینۃ الاولیاء ہے, یہاں چپے چپے میں اللہ تعالیٰ کے ولی, اللہ تعالیٰ کے بزرگ, اللہ تعالیٰ کے دوست دفن ہیں. پر یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے جو ہے اس خطے میں اسلام کو پروان چڑھایا گیا, کیونکہ ملتان ماضی میں بھی ہندوازم کا کفر کا ایک مرکز رہا. تو اللہ تعالیٰ مختلف حوالوں سے یہاں پر اپنے برگزیدہ بندوں کو بھیجتے رہے اپنے لوگوں کے اصلاح کے لیے اور ان کے جو ہے مسائل کے حل کے لیے, ان کے درست سمت متعین کرنے کے لیے. تو بابا سائیکلوں والے حضرت امام بخش رحمۃ اللہ علیہ المعروف بابا سائیکلوں والے, یہ بھی اسی طرح سے ایک ہستی ہیں. ان کی ایک مختصر تاریخ جو سینہ بسینہ ہم تک پہنچی, ہم نے اپنے ناظرین کو آگاہ کیا. ان کے متعلق اور بھی بہت ساری داستانیں موسوم کی جاتی ہیں, لیکن جو کچھ مصدقہ ذرائع سے ہمیں معلوم ہوا وہ ہم نے اپنے ناظرین کو آگاہ کیا کہ اس طرح سے ملتان کے نوائی علاقہ بوسن روڈ میں کہ ایک نوائی کالونی میں, ماضی میں تو یہ غیر آباد علاقہ تھا اور کھیت تھے, اب یہاں پہ آبادی ہو چکی ہیں اور گلگشت کالونی سے یہ متصل, سبزہ زار کالونی سے متصل یہ علاقہ ہے جہاں پر یہ درگاہ ان کی آج بھی مرجع خلائق. یوں اس پرسرار بزرگ کی جو ایک داستان تھی وہ ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. مزید ایسی مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ. اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.